रवायात में आता है कि हज़रत करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल मुबारक के तकरीबन 10 दिन के बाद एक अराबी बेयाबान से चलकर मस्जिद नबवी के दरवाजे पर आया। उसने अपना चेहरा नकाब से छुपा रखा था। वहाँ पर मौजूद सहाबा कराम को उसने सलाम किया और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विसाल मुबारक पर दर्दो गम का इजहार करने के बाद पूछा कि तुम में से रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसी कौन हैं? हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने हज़रत अली की तरफ इशारा किया। इन दिनों हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हा बिल्कुल नौजवान थे। चुनांचे वो हज़रत अली की तरफ मुतवज्जा हुआ और उन्हें बतौर ख़ास सलामी दी। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने जवाब में फरमाया, वालेकुम अस्सलाम या मज़र। ये जवाब सुनकर अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हा और दीगर सहाबा किराम बहुत हैरान हुए। अराबी ने कहा, आपको मेरा नाम कैसे मालूम हुआ? हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने फरमाया, मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही खबर दे दी है और तुम्हारे हाल की कैफियत भी मुझे बता दी है। अराबी ने कहा, आपका नाम क्या है? आपने फरमाया, मेरा नाम अली इब्ने तालिब है और खुदाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचाजाद भाई हूँ। अराबी ने कहा, अल्हम्दुलिल्लाह। इसके बाद हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने फरमाया, तुम अरब के एक मर्द हो, तुम्हारा नाम मज़र है। तुमने अपनी कौम को रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बअसत की खबर दी और हज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और साफ़े जमीला में तुमने कौम को ये कहा था कि तहामा में एक आदमी खड़ा होगा जिसके रुखसार चाँद से ज़्यादा मुनव्वर और गुफ्तगू शहद से ज़्यादा मीठी होगी। जो शख्स इसकी पैरवी करेगा वो निजात हासिल कर लेगा। वो गरीबों और यतीमों का वाली होगा, खच्चर पर सवार होगा, अपने जूते को खुद पेवंद लगाएगा, शराब नोशी और जना को हराम करार देगा, नाहक कत्ल और सूद से मना करेगा, ख़ातमुल अंबिया होगा और उसकी नबूवत का सिक्का सुबह क़यामत तक चलता रहेगा। वो नमाज पंजगाना की अदायगी करेगा, रमज़ानुल मुबारक के रोज़े रखेगा और हज बैतुल्लाह करेगा। ऐ लोगों, उस पर ईमान ले आओ और उसकी तस्दीक करो। जब तुमने इस अमर की तरफ उन्हें रहनुमाई की तो उन्होंने तेरे साथ जुल्म सितम का सलूक किया और तुझे कैद में डाल दिया। फिर जब हजूर नबी आखिरुज़्ज़मा अलैहिस्सलाम का विसाल हो गया और तेरी कौम को सैलाब से हलाक कर दिया गया और तुझे कैद खाना से खलासी हासिल हुई, फिर इसके बाद तेरे कानों में गैब से ये आवाज़ पहुँचाई गई कि ए मज़र, इस नबी आखिरुज़्ज़मा ख़ातमे पैगम्बरा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हो गया है और तू उनके सहाबा इकराम में से है। मदीना मुनव्वरा की तरफ जा और उनके रोज़ा अनवर की ज़ियारत का शरफ हासिल कर। तो फिर तू मनाजिल तय करता हुआ अब यहाँ आन पहुँचा है। जब अराबी ने ये सारी बातें सुनी तो उसकी आंखों से अश्कों का सैलाब निकल आया और कहने लगा कि ए अली, आपको इस वाक़े की खबर कैसे हुई? हज़रत अली ने फरमाया कि मुझे हज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपके बारे में पहले ही खबर दे दी थी और फरमाया था कि मेरे विसाल के बाद मज़र मेरी कब्र पर आएगा। तुम जब उससे मिलो तो मेरा सलाम उसे पहुँचा देना। मज़र ने जब हज़रत करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सलाम की खुशखबरी सुनी तो खुशी से आगे बढ़कर हज़रत अली के सर मुबारक का बूसा लिया। इसके बाद उसने कहा कि मुझे आपसे कुछ सवालात करने हैं। करम होगा अगर आप उनके जवाबात अनायत फरमा दें। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने फरमाया कि तुम जो चाहो सवाल करो, तुम्हें उसकी इजाज़त है। मज़र ने कहा, अली, वो कौन सा नर है जिसका ना बाप है और ना माँ है, और वो कौन सा मादा है जो बग़ैर माँ बाप के मौजूद हुई है? ऐसा रसूल जो ना जिन से हो, ना इंसान से और ना फरिश्तों से, नेज़ चुपायों और दरिंदों में से भी ना हो। ऐसी कब्र जिसने कब्र वालों को अपने साथ सैर करवाई हो।
ایسا حیوان جس نے اپنے ساتھیوں کو ڈرایا ہو، ایسا جسم جس نے ایک بار کھایا پھر کبھی نہ کھایا، زمین کا ایسا حصہ جہاں ایک مرتبہ سورج چمکا اور پھر آج تک نہیں چمکا اور نہ قیامت تک چمکے گا، ایسا پتھر جس سے زندے کی پیدائش ہوئی، وہ عورت جس سے 3 ساتھ میں لڑکے کی ولادت ہوئی، 2 ساکن جو حرکت نہیں کرتے اور 2 متحرک جو ساکن نہیں ہوتے، 2 دوست جو کبھی دشمن نہیں ہوتے اور 2 دشمن جو کبھی دوست نہیں ہوتے، شے کیا ہے اور لا شے کیا ہے، رحم میں سب سے پہلے کس عضو کی شکل بنتی ہے، قبر میں سب سے آخر میں کون سی چیز فنا ہوتی ہے۔ دروازہ علم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سوالات کے نہایت تفصیلی جوابات عنایت کرتے ہوئے فرمایا، جس نر کے بارے میں تم نے سوال کیا ہے کہ جس کا نہ ماں ہے اور نہ باپ، وہ حضرت آدم علیہ السلام ہے، اور وہ مادہ جو بغیر ماں کے پیدا ہوئی وہ حضرت حوا ہے، اور وہ نر جس کی ولادت بغیر باپ کے ہوئی وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہے، اور وہ رسول جو جنات، انسانوں، فرشتوں، چوپایوں اور درندوں میں سے نہیں ہے وہ کوا تھا جسے اللہ تعالیٰ نے قابیل کی تعلیم کے لیے بھیجا تھا، اور وہ قبر جس نے صاحب قبر کو اپنے ساتھ سیر کرائی وہ مچھلی تھی جس نے حضرت یونس علیہ السلام کو اپنے پیٹ میں 3 دن تک رکھا اور سمندر کے چاروں طرف پھرتی رہی، اور وہ حیوان جس نے اپنے ساتھیوں کو ڈرایا تھا وہ چونٹی تھی جو خوراک کی تلاش کے لیے نکلی تھی، اور دوسری چونٹیاں ایک ستون پر چڑھتی تھی جو حضرت سلیمان علیہ السلام کے سر کے اوپر تھا۔ اس چونٹی نے اپنی قوم سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ خبردار تمہارے گزرنے سے مٹی نہ گرے، ورنہ اللہ کا پیغمبر تم سے تکلیف اٹھائے گا، اور وہ جسم جس نے ایک مرتبہ کھایا اور پھر قیامت تک نہ کھائے گا وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا مبارک تھا جس نے جادوگروں کے جادو کو ایک لقمہ میں ختم کر ڈالا، اور وہ زمین کا ٹکڑا جہاں ایک مرتبہ سے زیادہ سورج نہیں چمکا وہ دریائے نیل تھا کہ جسے اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے پھاڑ دیا تھا، اور اس کی گہرائی میں زمین دکھائی دینے لگی، سورج اس پر چمکا اور زمین سے غبار بھی اٹھا، لیکن حضرت موسیٰ اور ان کی قوم کے باسلامتی گزر جانے کے بعد وہ پھر مل گیا اور اپنی سابقہ حالت پر آ گیا، اور وہ پتھر جس سے حیوان کی ولادت ہوئی وہ پتھر تھا جس سے حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی پیدا ہوئی، اور وہ 2 ساکن غیر متحرک زمین اور آسمان ہیں، اور تحریک سے یہاں مراد ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہونا ہے، اور وہ 2 متحرک جو کبھی ساکن نہیں ہوتے وہ چاند اور سورج ہیں، اور وہ عورت جس نے 3 ساتھ میں بچہ جنا حضرت مریم تھی کہ 3 ساتھ میں ان سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہوئی، اور وہ 2 دوست جو کبھی ایک دوسرے کے دشمن نہیں ہوتے وہ جسم اور جان ہیں، اور وہ 2 دشمن جو کبھی دوست نہیں ہوتے وہ موت اور زندگی ہے، شے مومن ہے اور لا شے کافر ہے۔ رحم میں سب سے پہلے جس چیز کی شکل بنتی ہے وہ شہادت کی انگلی ہے، اور قبر میں سب سے آخر میں جو چیز فنا ہوتی ہے وہ انسان کے سر کی ہڈی ہے۔ مظہر نے جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے منہ سے اپنے سوالات کے جوابات سنے تو خوشی سے آپ کی پیشانی مبارک کو بوسے دینے لگا۔ سبحان اللہ۔